बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वालों को, सुनने वालों को मेरा सलाम। इब्तिदा इस शेर से, जो भी किया बस रब के लिए, जो भी करेंगे रब के लिए, अल्लाह ताला खुशियाँ दे, दुआ हमारी सब के लिए। इस वक्त जो वीडियो मैं बना रहा हूँ उसका मौजू ये है कि अक्सर पेरेंट, बच्चे छोटे होते हैं और बहुत से वालिदैन को ये शिकायत हो जाती है कि उनके बच्चे बहुत ज़िद्दी हो गए हैं। तो इसकी इस्लाह जो वो शुरू ही से कर लेना चाहिए। और जो नए पेरेंट्स बने हैं उनको इस बात का बहुत ख्याल रखना चाहिए कि ज़ाहिर है कि हर वालिदैन को अपनी औलाद से बहुत ज़्यादा मोहब्बत भी होती है, उसकी कोशिश भी होती है कि वो उनके लिए ज़्यादा कुछ करके उसको खुश करे, ये कुदरती अमल है। लेकिन कभी कभी मोहब्बत की ज़्यादती जो है वो इंसान के अपने लिए, वालिदैन के अपने लिए बहुत नुकसानदेह और तकलीफ़देह सूरत इख्तियार कर लेती है। क्योंकि जब हम बग़ैर सोचे समझे बच्चे की हर ख्वाहिश फ़ौरन पूरी करना शुरू कर देते हैं तो वो बच्चे में एक तलब सी पैदा हो जाती है कि मैं जैसी हुक्म करूँ या जैसी मैं फरमाइश करूँ या जैसी मेरी ख्वाहिश हो, मुझे ये चीज़ या कोई भी चीज़ जो उसकी पसंद की हो वो फौरी तौर पे मिल जाए। और ये चीज़ फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी आदत का हिस्सा बन जाती है और फिर वो ज़िद में कन्वर्ट हो जाती है। अगर वो चीज़ उसको नहीं मिलेगी तो फिर वो रोना धोना, ज़िद करना शुरू करता है और माँ बाप मजबूर होकर उसे दिला भी देते हैं, वो और मज़ीद गलती होती है। तो बाद में जब पेरेंट्स इन प्रॉब्लम का शिकार होते हैं तो उस चीज़ पे गौर नहीं करते कि हो क्यों रहा, वजह क्या थी इसकी। तो इसकी सबसे बड़ी और अहम वजह यही होती है कि आपने उस बच्चे की हर ख्वाहिश उसके फौरी तौर पे कहते ही, उसके मुंह से अल्फाज निकलते ही पूरी कर दी। क्योंकि ज़ाहिर है कि वो तो आप मोहब्बत में कर रहे हैं, लेकिन आपको अपनी गलती का एहसास नहीं हो रहा। एक बात का हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि अगर आपकी जेब में पैसे हैं भी और बच्चा ये ज़िद कर रहा है कि मुझे फ़लाँ चीज़ चाहिए, आप बहुत आसानी से दिला भी सकते हैं। तो उसे ना डांटने की ज़रूरत है, ना उसे मारने की ज़रूरत है, ना उसे कुछ कहने की ज़रूरत है। उसको बस ये कह दें कि बेटा मैं पैसे तो घर भूल आया, अब इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद आएंगे तो फिर तुम्हें ये चीज़ मैं दिलवा दूँगा। तो वो जो वक्फ़ा आएगा जिसमें उसको ये यकीन हो जाएगा कि हाँ चलो बाबा पैसे घर भूल आए, इस बात पे तो बच्चा फ़ौरन यकीन कर लेता है। तो वो जो गैप आएगा, वो जो वक्फ़ा आएगा, वही उसकी तरबियत है। उसमें पेशेंस पैदा हो जाएगा, उसमें सब्र का मादा पैदा हो जाएगा, वो ज़िद करने वाला बच्चा नहीं बनेगा। क्योंकि एक तो उसको आपने एक लॉजिकली बात बताई कि भाई बेटा मैं भूल आया हूँ, मैं दिलाना चाहता हूँ तुम्हें, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं दिलाना चाहता, और दिला भी दूंगा, लेकिन पैसे अभी नहीं है, घर जाएंगे फिर इंशाल्लाह लेकर आते हैं, फिर आपको मैं ये चीज़ दिला दूंगा। तो वो जो गैप आएगा, जो वक्फ़ा आएगा, वो बेसिकली उसके लिए ज़िंदगी का एक सबक होगा, एक मैसेज होगा। और यही चीज़ बच्चे में कभी ज़िद पैदा नहीं होने देगी, उसमें बर्दाश्त पैदा हो जाएगी। फिर अब तो आप भले से 1 घंटे बाद या अगले दिन नेक्स्ट डे या 4 घंटे बाद, जो भी टाइम आपको मिले, थोड़े वक्फे के बाद उससे वो चीज़ दिलाएंगे तो बस आप ये समझ लें कि आपने उसको एक ऐसा मैसेज दे दिया कि जो उसके लिए सारी ज़िंदगी काम आएगा और वो कभी भी ज़िद नहीं करेगा। क्योंकि वो उसको आदत पड़ जाएगी कि भाई थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है बाद वक्त। और अक्सर जो वालिदैन की गलतियाँ होती हैं वो यही होती हैं कि वो बस मोहब्बत में पैसे हैं तो फ़ौरन उन्हें दिला दिया, फिर बाद में उसको तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है उन पेरेंट्स को। तो ये एक बात याद रखें कि बस एक लॉजिकली और ऐसा बहाना किया जाए जिससे बच्चे को यकीन हो जाए कि हाँ ये हो सकता है, कि चलो पैसे तो हो सकता है घर भूल आए आदमी, मना तो नहीं कर रहा, मार तो नहीं रहा, डांट तो नहीं रहा। ये सबसे अच्छा तरीका है बच्चे की ज़िद ख़त्म करने का। क्योंकि नए पेरेंट्स होते हैं, उन्हें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। फिर यही चीज़ें बच्चे में स्कूल में जाते हुए बड़े मसाइल का शिकार कर देती हैं उसे। क्योंकि वो स्कूल में फिर बच्चों से लड़ना झगड़ना शुरू कर देता है, और ज़ाहिर है कि फिर शिकायतें तो पेरेंट्स के पास ही आती हैं अल्टीमेटली।
تو سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی تربیت بچے کی، جیسے کہتے ہیں نا آپ تربیت کی کمی ہے، وہ یہی ہے کہ پہلے پیرنٹ بچے کی تربیت خود کیا کرتے تھے، اس کو وقت دیا کرتے تھے، اس کی سائیکولوجیکل ٹریننگ کیا کرتے تھے، جو بہت لوگوں میں دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ اکثریت اس پہ توجہ نہیں دیتی، اور بعد میں وہ شکایت کرتی ہے کہ بھئی بچہ ہمارا ضدی ہو گیا، بچہ ہمارا خراب ہو گیا، محلے کی شکایتیں آ رہی ہیں، اسکول سے شکایتیں آ رہی ہیں۔ تو یہ تربیت خود کرنا ہوتی ہے، اور یہ بہت آسان تھا، میں نے نسخہ آپ کو بتا دیا، اگر اس پہ آپ لوگ عمل کریں گے جو نئے پیرنٹس بنے ہیں، تو یہ شروع کا موقع ہوتا ہے جب اس کی تربیت کی جاتی ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ کو زندگی بھر کبھی بچے کی طرف سے اس بات کی شکایت نہیں ہوگی کہ وہ بچہ ضدی ہو گیا ہے۔ اور جب بچے میں قوت برداشت آ جاتی ہے تو وہ دنیا میں جینے کا ایک سبق بھی سیکھ لیتا ہے کہ دنیا میں ایک نہیں کئی مسائل آئیں گے جس میں اس کو برداشت کرنا پڑے گا۔ تو یہ گھر کی ٹریننگ ہوتی ہے اور یہ بہت ضروری ہے، تو اس پہ توجہ دینا چاہیے، اور کوشش کریں کہ بچوں کو اچھے سے اچھے اسکول میں داخل کرنے کی کوشش کریں۔ ضروری نہیں کہ مہنگا اسکول ہو، کانوینٹ اسکول ہوتے ہیں، میں نے اپنے بچوں کو وہیں پڑھایا، ماشاءاللہ بہت اچھی کم فیس کے اندر بہترین اسکول، میں سمجھتا ہوں کہ اچھے بڑے بڑے اسکولوں سے بھی زیادہ اچھے اسکول وہ ثابت ہوئے، مشنری اسکول جو کہلاتے ہیں، جیسے سینٹ لارنس ہے، سینٹ پیٹرک ہے، اور سینٹ جوزف ہے، اس قسم کے جو اسکول ہیں اس میں یہ ضرور ہوتا ہے کہ بچے کی تھوڑی سی آپ کو ابتدا میں ٹریننگ کرانا پڑتی ہے، جو محلے میں یا اچھے اسکول ہوتے ہیں وہ باقاعدہ پریپریشن کراتے ہیں اور بچے کو ایگزام میں بیٹھنے کے قابل بناتے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا توجہ دینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو پہلے کوشش والدین کو یہی کرنا چاہیے کہ ان اسکولوں کی طرف جائیں، ان کی فیس بھی بہت نارمل ہے، یعنی دوسرے پرائیویٹ اسکولوں کی نسبت، اور اچھی ایجوکیشن ہے، سب سے بڑی بات یہ، اور اصل مقصد تو والدین کا یہی ہوتا ہے کہ بچے اپنی زندگی میں ایجوکیشن حاصل کر لیں اچھی، کیونکہ ایجوکیشن ہی ایک وہ واحد زینہ ہوتا ہے جو بچے کو آگے زندگی میں بڑھاتا ہے اور بہت اونچائی تک، بہت اس کو کیریئر کو بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو سب سے بڑی بات یہ کہ آپ اس کی بنیاد اچھی رکھ دیں گے، اس کی خاص طور پہ نرسری سے لے کے اور کلاس 5 تک اگر اس کی ایجوکیشن اچھی ہو گئی تو میری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ پھر والدین کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، اور بچہ اپنی تعلیم خود مکمل کرتا ہے۔ ٹیلنٹ تو ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہوتی ہے، وہ ماں باپ کو پتہ ہوتا ہے، ہر ماں باپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے بچے میں کیا صلاحیت ہے۔ اور دوسری چیز یہ بھی ہے کہ کوشش کرنا چاہیے کہ آج کل جو بچے ویڈیو گیم کھیلنے کے عادی ہوتے جا رہے ہیں، انہیں کوشش کریں کہ جہاں موقع میسر ہو جائے تو گھر کے اندر نہیں تو باہر محلے میں یا کسی پارک میں بچے کو لے کے جائیں، اور فزیکل ایکسرسائز اس کو کم از کم 15 سے 20 منٹ ضرور کرائیں۔ یہ 2 گھنٹے کرانے کی ضرورت نہیں ہے، 5 گھنٹے کرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی غلطی ہو جاتی ہے، پھر وہ بچہ اسی چیز کا یوز ٹو ہو جاتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ 15 منٹ سے لے کے آدھے گھنٹے تک، اور ہفتے میں 2 دن 3 دن 4 دن جیسا بھی آپ کو سہولت ہو، اور کم سے کم 2 دن تو ضرور کوشش کریں، تو اس کی فزیکل ایکسرسائز جو ہے نا وہ ایکچوئل اس کو مینٹلی بھی ہر طرح سے فٹ رکھے گی، اور ظاہر ہے کہ جب بچہ مینٹلی فٹ ہوتا ہے تو وہ ایجوکیشن میں، موومنٹ میں، ایکٹیویٹیز میں، سب میں وہ اسمارٹ ہو جاتا ہے اور بہت ایکٹیو ہو جاتا ہے، اور یہی چیزیں زندگی میں آگے اس کو کیریئر میں بھی کام آتی ہیں اور ماں باپ کے لیے بھی ایک خوشی کا باعث بنتی ہیں۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے سوچا کہ ان پیرنٹس کو بتا دی جائے جو ابھی جن کی نئی شادیاں ہوئی ہیں، کیونکہ یہ سب کچھ کرنے کا جو مرحلہ ہے وہ شروع کا ہی ہوتا ہے۔ جس نے شروع میں یہ توجہ دے دی اپنے بچوں پہ، پھر 5th کلاس کے بعد انہیں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو خوشیاں دیں، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔